सिफारिश करी अल्लाह उनको अपने दरबार में कबूल फरमा दे। जितनी आयत करीमा पढ़ी अपने दरबार में कबूल फरमा दे। तीन दिन से जो हम अल्लाह कलमे का वर्द कर रहे अपने दरबार में कबूल फरमा दे। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्लाम पर कबूल फरमा दे, दुरूद पर कबूल फरमा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की खैर की है अल्लाह, सहाबा को जो भी गुजर रहा था परेशानी आती थी बीमारी आती थी दरबार में हाजिर रहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी खास कुमार को छोड़ते थे। तेरी रहमत में जो शर्त था अल्लाह, तेरा फजल से तो फिर मुंह तो बच्चे होता था अल्लाह। ये अल्लाह अब तो तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से भी दूर है। उन जगह जहाँ तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में या अल्लाह 53 साल गुजरे, जहाँ कदम मुबारक लगे, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे लगे या अल्लाह, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसू मुबारक निकले या अल्लाह, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यार में रोते थे या अल्लाह, जब मुशरिकीन मक्का सुनाते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे होते थे या अल्लाह, ताइफ की वादी के सफर में या अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए भाई मैदान अरफात पे हैं या अल्लाह, हम सब के लिए क़यामत तक आने वाली नस्लों के लिए 6 घंटे दुआ मांगी या अल्लाह, मुदल्लों में पूरी रात की दुआ मांगी। फिर जिब्राईल आए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने इन 2 दिनों में जो दुआ फरमाई अल्लाह को तरस आ गया। और या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक ने आपकी सारी उम्मत को बख्श दिया, आपकी उम्मत के सारे को भी बख्श दिया। या अल्लाह तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी जिंदगी मेरे लिए, इन सब के लिए, सारी उम्मत, सारी इंसानियत के लिए रोए हैं अल्लाह। या अल्लाह हमें भी हुजूर की उम्मत के लिए रोने वाला बना दे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए तड़पने वाला बना दे। या अल्लाह सारी इंसानियत की खिदमत करने वाला बना दे। अल्लाह ईमान और यकीन की तरक्की नसीब फरमा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की तरक्की अता फरमा दे। दुरूद पढ़ने की तरक्की नसीब फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सलाम पढ़ने की तरक्की नसीब फरमा। कुरान पढ़ने की तरक्की नसीब फरमा। अल्लाह जिक्र करने की तरक्की नसीब फरमा। या अल्लाह हम सब के बेटे खान कर दे अल्लाह। या अल्लाह तेरे तेरे इज्जत और गैरत का वास्ता है अल्लाह। अब तो हमारे अल्लाह यार हमारे जमीन को दुश्मन बन गया हुसैन, कुल कायनात या अल्लाह फिलिस्तीन में देख ले अल्लाह, सारी दुनिया का बादल उठा या अल्लाह, यार हमारे रहमीन कश्मीर में या अल्लाह देख ले अल्लाह। या अल्लाह हम अपने जुर्मों का इकरार करते हैं, हम मुजरिम हैं। जितना कुरान पढ़ा, जिक्र किया, तेरी बात की, तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा, इन सबको अपने दरबार में कबूल फरमा दे। हमारे इन सारे अमाल को कबूल फरमा कर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इहसान करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहररात को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा आखरीन, खुसूसन हमारे भाई गुलाम सरवर साहब, दीगर जितने साथी आज फौत हो गए, अल्लाह शाबान साहब की वालद मोहतरम और वालदा मोहतरम और दूसरे भाई, अल्लाह जितने भी फौत हो गए जदीद कदीम कब्रिस्तान, अल्लाह सबकी खबरों को नूर से भर दे अल्लाह। या अल्लाह सबके दर्जात को बुलंद कर दे अल्लाह। या अल्लाह नमाजों की अहतमाम की तरक्की नसीब फरमा दे, 5 नमाजों की तरक्की नसीब फरमा, लंबे सजदे लंबी दुआएं नसीब फरमा दे। या अल्लाह कुरान पढ़ने की तरक्की अता फरमा दे, कुरान पढ़ने वालों की खिदमत की तरक्की अता फरमा दे, उलमाए इकराम की खिदमत की तरक्की अता फरमा, मदारिस की, मसाजिद की हिफाजत फरमा दे, उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमा। या अल्लाह हम सब को बेड़ा पार करते हैं। या अल्लाह जितने फर्द हैं उनके दर्जात को बुलंद फरमा दे, सारी जिंदगी की नेकियां गुलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबूल फरमा दे। या अल्लाह बहुत आजिज़ी वाले थे, बड़ी मोहब्बत वाले थे, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे अल्लाह। जिंदगी की नेकियां कबूल फरमा, अल्लाह उनकी जितनी कमियां को दाएँ सबकी दरगजर फरमा दे, उनकी अल्लाह औलाद को सब्र जमील नसीब फरमा, अल्लाह जो कैफियत और सफात की हमारी पूरी बस्ती को अता फरमा, अल्लाह आखिरत की सारी मंजिलें आसानी फरमा दे। हमेशा उन्होंने हौसला अफजाई की है या अल्लाह, या रहमान रहीम सबके पड़ोसी भी थे या अल्लाह, उनके दर्जात को बुलंद फरमा। जितने हमारे अजीज अकारब मोहल्ला बस्ती के रिश्तेदार मोहल्ला पड़ोस शहर मुल्क या अल्लाह, आदम अलैहि सलाम से लेकर आज तक नबीन सिद्दीकीन शहादा सालिहीन अव्वलीन आखरीन ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले सबके दर्जात को बुलंद फरमा, सबकी खबरों को नूर से भर दे। या अल्लाह हम सबकी दुआओं को कबूल कर दे अल्लाह। या अल्लाह हम सब
کی دعاؤں کو قبول کر دیں, ہم سب کے بیڑے پار کر دیں. اے اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما دے, اندرونی بیرونی ساری سازشوں سے اپنی پناہ نصیب فرما, اپنے غضب اور غصے سے اپنی رحمت کی پناہ نصیب فرما. یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما, ساری امت کو آپس میں اتفاق اتحاد نصیب فرما, ہمارے اس کہنے سننے کو قبول فرما کر یا اللہ قیامت تک اس گھر کی نسلوں کو آباد فرما دے, اس بستی کو دین کی خدمت کرنے والی بستی بنا دے, ساری انسانیت کی خدمت کرنے والی بستی بنا دے, اور ان کی گھروں کی زندگیوں میں, جان میں, مال میں, وقت میں, صحت میں برکتیں عطا فرما, جو فوت ہو گئے درجات بلند فرما, جتنے مفروض قرضے عطا فرما, جتنے پریشان حال پریشانی حل فرما, ہم سب کا بیڑا پار کر. اے اللہ خالی جھولیاں ہیں, ہم ساری زندگی میں ظلم اور جرم لے کر آئے ہیں, تو اپنے ناموں کی سردی میں ہم سب کا بیڑا پار کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو مبارک کے صدقے میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ ساری زندگی کی دعاؤں کے صدقے میں, اے اللہ وہ سجدہ جو پوری رات کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اے اللہ اس کی برکت سے ہم سب کے بیڑے پار فرما دے. اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما, دنیا اور آخرت میں عافیت آسانی نصیب فرما, ذکر اور شکر کرنے والا بنا, اخلاق کی ترقی نصیب فرما, غیبت چغلی حسد کینہ بغض سے اپنی پناہ نصیب فرما. یا اللہ یا رحم الرحمین اخلاق اور اخلاص کی ترقی نصیب فرما دے. اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دکھ درد اور غم اور احساس, ایمان اور یقین کی ترقی بلندی سلامتی نصیب فرما, ہر آن ہر گھڑی. اے اللہ ہم قبر کے قریب ہو رہے ہیں, ہمیں قبر کی آخرت کی تیاری کرنے والا بنا دے, ایسے اعمال نصیب فرما جس کے اوپر تو راضی ہو جائے, جو اعمال زندگی کیے کیے قبول فرما دے, کمیاں ساری معاف فرما دے. آج کے بعد ہم توبہ کرتے ہیں, اپنی طرف سے, ساری امت کی طرف سے, سب ہی کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے اس بیٹھنے میں اکٹھے ہونے کو قبول فرما, جنہوں نے یہ سارا سلسلہ بنایا, اے اللہ جو مشقت کی قربانی کی, جو خرچ کیا, اے اللہ قیامت تک نسلوں کو, اے اللہ اس کا ادا کرتا رہے, کسی کا محتاج نہ کر, اور خوب دین انسانیت کی خدمت میں خرچ کرنے والا بنا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. سبحان اللہ وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, وصلى الله على النبي الأمي الكريم. آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. دعاؤں کی بھی درخواست.